हाँ जी दोस्तों, खुदावन की सलामती आप सबके साथ हूँ। मैं वाटसन गिल। आज का जो प्रोग्राम है, आपको याद होगा पिछले जुमे को 7 जुलाई गालिबन हमारी एक जूम मीटिंग थी। उस जूम मीटिंग में दुनिया से मुख्तलिफ ममालिक से तकरीबन 54-55 लोगों ने शिरकत की, जिनमें हमारे लीडर्स भी मौजूद थे। और हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि हम सब ने सर जोड़कर बैठे और ये सोचा कि हमें कुछ करना चाहिए। बहरहाल वो मीटिंग जो थी वो आगाज था उस जद्दोजहद का, उस तहरीक का, जो हम मिलकर अपने तौर पे हम सब कर रहे हैं, लेकिन एक यूनाइट होकर, यकजा होकर एक जद्दोजहद का आगाज जो है वो हमने किया। इसमें हमारे कुछ लीडर्स थे और उन्होंने वहां पर अपनी तजावीज़ दी। चूंकि प्रोग्राम का जो हमारी मीटिंग थी उसका वक्त बड़ा महदूद था और तादाद ज्यादा थी, तो इतना ज्यादा वक्त हम नहीं दे सके उस मीटिंग में। तो हमने सोचा कि हम अपने उन लीडर्स को बुलाएं और उनसे हम सुने कि हमें क्या करना चाहिए और उन्हें क्या करना चाहिए अपनी कम्युनिटी को यूनाइट करने के लिए। मेरे साथ आज मौजूद है उस जूम मीटिंग के रुए रवा एजाज मैथ्यू जुल्फकार भाई, गुलबाज भाई, और तीसरा नाम जो है मैं उनको नहीं भूलूंगा, रेवरेंड इरफान जेम्स साहब, जो कि आज नहीं है, लेकिन हमने होस्ट किया तो उस मीटिंग को, और खुदावन का शुक्र करते हैं बड़ी कामयाब रही। तो मैं एजाज भाई से कहूंगा कि एजाज भाई आप इसका आगाज करें प्लीज। वाटसन भाई शुक्रिया। अकमल भट्टी साहब, गुलबाज फजल साहब, आपको खुश आमदेद कहते हैं। जूम मीटिंग यकीनन कामयाब रही, जिसमें मुख्तलिफ मुल्कों से पाकिस्तान क्रिश्चियंस का दर्द रखने वाले दोस्त शामिल थे और सब ने ये इरादा किया कि हम मिलजुल कर चलेंगे, एक दूसरे से मशवरा करके चलेंगे और एक ऐसा लाहे अमल तैयार करेंगे जिससे हम अपनी कौम को उसकी मुश्किलात से छुड़ा सकें। तो आज का प्रोग्राम भी इस सिलसिले की एक कड़ी है, जिसमें अकमल भट्टी साहब को हमने दावत दी है कि इनसे सुने पाकिस्तान के हालात को वो किस तनाजुर में देखते हैं और उसका क्या हल तजवीज़ करते हैं। जी थैंक यू। सबसे पहले मैं आप तमाम दोस्तों का, वाटसन गिल साहब का, एजाज भाई आपका और गुलबाज साहब आपका शुक्रगुजार हूँ और आपको अप्रिशिएट भी करता हूँ कि आपने पूरे ओवरसीज़ के और पाकिस्तान से चंद लोगों को मदऊ किया जूम मीटिंग की, जिन दिनों में स्वीडन के इशू पे पाकिस्तान में खासी एक शक पाया जाता था कि जब फ्राइडे को यहाँ पे प्रोटेस्ट अनाउंस हुआ था गवर्नमेंट की तरफ से और मजहबी जमातों की तरफ से, तो पूरी दुनिया में मसीही परेशान थे और वो समझ रहे थे कि कुछ होगा, और आपने उस वक्त पे कंसर्न शो किया और मीटिंग कराई। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो है वो हालात इस हवाले से कोई हौसला अफजा नहीं है कि जहाँ पे हमें, चाहे पॉलिटिकली देखा जाए तो पीटीआई के दौरे हुकूमत में भी और पीडीएम के दौरे हुकूमत में भी हमारे लिए मिनॉरिटी राइट्स के हवाले से, ह्यूमन राइट्स के हवाले से हमेशा ही हमारा ग्राफ नीचे को गया है। और ख़ुसूसी तौर पे पाकिस्तान में जो अक़लियतें हैं उनके साथ हमेशा ही दौरे इम्तियाज़ का सलूक रखा गया है। ना ही इस पूरे दौर में कोई अक़लियतों के हवाले से कोई खातिर खा लेजिस्लेशन हुई है, ना ही प्रोविंशियल लेवल पे और ना ही फेडरल लेवल पे। हालांकि यूनाइटेड नेशन ने, यूरोपीय यूनियन ने रिकमेंडेशंस दी थी कि पाकिस्तान के लिए उन्होंने कुछ हदायत जारी की थी कि पाकिस्तान अपने जो मिनॉरिटी राइट्स है, खुसूसन बच्चियों की फोर्स कन्वर्शन के हवाले से, मिस यूज़ ऑफ ब्लास्फेमी के हवाले से, और इन दो चीज़ें जो हैं और खुसूसी तौर पे जो हेट क्राइम में इजाफा हो रहा है उनके हवाले से हुकूमत जो है वो ठोस इकदाम करे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हो सका। और इसका हमें देखना पड़ा कि हुकूमत लेवल पे फिर वो जब होती हैं तो उन कुव्वतों को जो नफरत की सियासत करते हैं, जो पाकिस्तान में मजहब के नाम पर लोगों का इस्तेसाल करते हैं, जो लोगों को कत्ल करते हैं सेंसिटिव रिलीजियस लॉ के तहत, जो थानों से निकाल के, जेलों से निकाल के इंसानों का कत्ल करते हैं, जो बच्चियों को अगवा करते हैं, उनको कन्वर्ट करते हैं, उनको खुली इजाजत देगी, जो नफरत का कारोबार करते हैं, जो गलियों मोहल्लों में जो ये नारा लगाते हैं कि गुस्ताखे रसूल की एक सजा सरतन से जुदा, उनको कोई नहीं रोकता। हालांकि फिर लेकिन उधर ये मुआहदा कर लिया जाता है कि अब टीएलपी के साथ ये मुआहदा गवर्नमेंट करने पे मजबूर हो जाती है कि अगर ब्लास्फेमी 295 सी या बी की जिसके साथ सेक्शन लगेगा, उसके साथ सेक्शन 780 एंटी टेररिज्म कोड का सेक्शन 7 वो भी इजाफा होगा।
تو یہ دیکھیں کہ کوئی اچھا کام تو انہوں نے کیا نہیں، البتہ اس طرح کے جو مذہبی جماعتوں کے یرغمال بن کے ان کے دباؤ میں آ کے ایسا کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جب یہ پولیٹیکل پارٹیز ہمارے لیے لیجسلیشن نہیں کرتی، جب یہ سسٹم کے تحت جو ان کی حصے میں آنے والی ریزرو سیٹ پہ جو ہمارے پارلیمنٹرین ہیں وہ کوئی لیجسلیشن کروا نہیں سکتے، اور یہ تو جو لیجسلیشن کے لیے کمیٹی بنتی ہے وہاں پہ بھی ناکام رہتے ہیں، وہاں سے کوئی قانون پاس کروانے کے لیے، وہاں پہ کوئی بل پاس کروانے کے لیے، تو پھر کیا فائدہ. ہمیں یہ وقت ہے کہ ہمیں پوچھنا پڑے گا، آئندہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تو میں تو ہمیشہ جا کے گراس روٹ لیول پہ لوگوں کو ٹیچ کرتا ہوں، لوگوں کو کہتا ہوں کہ آپ ان کو پوچھیں، اپنے نمائندوں کو، صرف منورٹی کے نمائندوں کو نہیں، بلکہ جو کانسٹیٹوینسی میں جو ہمارے مسلم پارلیمنٹیرین ہیں، جو ایم این اے ہیں، ایم پی ایز ہیں، آپ ان سے پوچھیں کہ ہم نے آپ کو ووٹ دیا ہے، آپ نے ہماری لیجسلیشن کے لیے کیا کیا ہے، آپ نے ہماری ڈیولپمنٹ کے لیے کیا کیا ہے، آپ نے ہمارے لوگوں کو رائٹس دینے کے لیے کیا کیا ہے. جب کہیں پہ ریلیجیس ایشو ہوتے ہیں، جب مذاہب کے درمیان لڑائی ہوتی ہے، کوئی اس طرح کا سینسٹیو ریلیجیس لا کا مسئلہ ہوتا ہے، کب آپ لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو یہ بہترین وقت ہے کہ ہم ان سیاسی جماعتوں کو بھی پوچھیں، ہم ان پارلیمنٹیرین کو بھی پوچھیں کہ آپ نے ہمارے لیے کیا دیا ہے. کیونکہ موجودہ جو پروپورشنل ریپرزنٹیشن کا سسٹم ہے، جو مخلوط الیکشن سسٹم ہے، اس کی تحت ہم چونکہ ان کو بھی ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، تو یہ ہمارے نمائندے ہیں، یہ ہمارے ووٹ کی طاقت سے اسمبلیوں میں پہنچتے ہیں، تو ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کو احساس دلائیں. حالانکہ یہ بڑے شرم کی بات ہے کہ ابھی تک 20 سال ہو گئے ہیں اس سسٹم کو، تو ابھی تک ہمارے جو مسلم پارلیمنٹیرین ہیں وہ آج بھی جب مائنورٹی ایشو کی بات ہوتی ہے تو وہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ اپنے مائنورٹی کے نمائندے کے پاس جائیں. تو بحثیت ہم یہ بھی ناکام ہوئے ہیں، بحثیت قوم، کہ ہم ان کو یہ باور نہیں کرا سکے کہ حضور آپ ہم سے ووٹ لے کے آتے ہیں، آپ ہمارے نمائندے ہیں، ہم آپ کا گریبان پکڑیں گے. تو یہ قوم کو اب کرنا ہوگا. آپ کے چینل کے توسط سے میں یہ ریکمینڈ کروں گا اپنے ووٹرز کو، کرسچن لوگوں کو، کہ آپ جو پارلیمنٹیرین ہیں، جو ان کی کشکول لے کے ان کی سیٹوں کے لیے بھاگتے ہیں، آپ ان کے حکم ماننے کی بجائے ان کی خوشنودی کے لیے ووٹ نہ کاسٹ کریں، بلکہ قومی ایشو پہ جو جماعت آپ کو سیٹسفائی کرتی ہے، جو بات ریکمینڈ، جو آرگنائزیشن یا کوئی پولیٹیکل پارٹی یہ بات آپ کو باور کرواتی ہے کہ ہم آپ کے رائٹس کے لیے لیجسلیشن کریں گے، ہم مس یوز آف بلاسفیمی لا روکیں گے، ہم فورس کنورشن کے لیے لیجسلیشن کریں گے، ہم 5% جاب کوٹے کی ٹرو امپلیمنٹیشن کریں گے، ہم آپ کو ایجوکیشنل کوٹا دیں گے ایجوکیشن اداروں میں، اور اس طرح کی جو ہماری رائٹس کی بات کرتا ہے ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں، اور یہ ان سے ہمیں منوانا چاہیے. اکمل بھائی چلیں، میں چونکہ ہمارا جو موضوع تھا وہ آپ کی تجاویز، آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ہمیں مخلوط الیکشن یا جداگانہ الیکشن کے حوالے سے یہ ہماری کمیونٹی اس میں کنفیوز ہے. میں نے دیکھا ہے کہ وہ ان کو ابھی تک سمجھ ہی نہیں ہے. میں بہت ساری میٹنگز میں بہت سارے لوگوں سے بات کرتا ہوں، ہماری کمیونٹی آدھی اس طرف چل رہی ہوتی ہے، آدھی اس طرف. آپ کا ایک بڑا اہم نقطہ تھا جسے ہم نے نوٹ کیا تھا ہماری زوم میٹنگ میں، کہ سیاسی پارٹیوں کے پیچھے بھاگنے کے بجائے متحد ہو کر اپنی سیاسی شناخت جو ہے وہ ہمیں بنانی چاہیے. تو اس کو تھوڑا سا اور ہمیں سمجھائیں تاکہ ہمیں سمجھ میں آئے اور ہم اس پر کام کریں اپنے لوگوں کے لیے. آپ وہاں پر کام کر رہے ہیں، میں دیکھتا ہوں آپ کو، آپ اپنی کمیونٹی کے لیے لوگ آپ کے ساتھ ہیں، پھر آپ ایک وکیل بھی ہیں، اپنے لوگوں کے لیے کیس بھی لڑتے ہیں. تو یہ جو جملہ آپ نے لکھا تھا اس کی تھوڑی سی اور وضاحت کریں تاکہ ہمیں سمجھ میں آئے کہ آپ کہنا کیا چاہ رہے تھے. سر جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے، اگر شہباز بھٹی کی اچیومنٹ کی بات کرتے ہیں، ہی واز دا اونلی پولیٹیشین جس نے پاکستان کی 75 ایئر کی ہسٹری میں آرٹیکل 59 میں امینڈمنٹ کروائی اور وہ سینٹ میں 4 سیٹیں لی، اور اس کے علاوہ نہیں ہو سکا. اور اس لیے ان کی کامیابی کے پیچھے ایک بڑی بنیادی وجہ جب میں سوچتا ہوں یا ہم ان کے ساتھی سوچتے ہیں تو یہی تھا کہ انہوں نے ایک پولیٹیکل آئیڈینٹی بنائی، انہوں نے ایک آرگنائزیشن کو اسٹیبلش کیا، ایک پارٹی کو اسٹیبلش کیا ملک کے 4 صوبوں میں، اور وہ کسی مائنورٹی ونگ کا حصہ نہیں بنے کسی بھی پارٹی کا. وہ اپنی آئیڈینٹی کو برقرار رکھتے ہوئے انہوں نے پولیٹیکل الائنس بنایا. تو بالکل اسی پیٹرن پہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اپنی پولیٹیکل آئیڈینٹی ہو. انفارچونیٹلی پاکستان نے کرسچن پولیٹیشنز نے اپنی وہ جگہ کھو دی ہے. آج ہمیں وہ کنسیڈر نہیں کیا جاتا ملک کی مین سٹریم جو پالیٹکس ہے اس میں. آج وہاں پہ ہمارے سکھ بھائیوں کو کنسیڈر کیا جاتا ہے، ہندو بھائیوں کو کنسیڈر کیا جاتا ہے. ہم ان کے خلاف نہیں ہیں، لیکن جو کبھی ہماری
पोजीशन होती थी क्रिश्चियंस की, अब वो नहीं रही, क्योंकि हमारे पॉलिटिशियन ने अपनी आइडेंटिटी खो दी। हम दुमछल्ला बन गए, हम जाके पॉलिटिकल विंग्स में उनके शामिल हो गए, डिस्क्रिमिनेशन का शिकार। अब बड़े शौक से हम जो मिनॉरिटी विंग है उसके ओहदे लेने शुरू कर दिए। अब अगर मैं वकील हूं तो मुझे कोई पॉलिटिकल पार्टी बहसीयत वकील क्यों नहीं कबूल करती? अगर कोई लेबर का आदमी है या वुमेन है तो उसको वुमेन विंग में या लेबर विंग में क्यों नहीं लिया जाता? क्यों रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन की जाती है और मजहब की बुनियाद पे एक विंग बनाया जाता है? तो ये डिस्क्रिमिनेशन है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे लोग बड़े शौक से रिलीजियस विंग का हिस्सा बने हैं। तो मैं ने शहबाज भट्टी की उस कावश को उससे सीखते हुए हमने माइनॉरिटीज लायंस की अपनी बुनियाद रखी और हमने अपनी आइडेंटिटी बनाने के लिए लोगों को इकट्ठा किया, एक अपने प्लेटफॉर्म को इंट्रोड्यूस कराया। वरना मैं चाहता तो मैं भी किसी पॉलिटिकल विंग का हिस्सा बन के, किसी माइनॉरिटी विंग का, तो मैं भी कब से इक़्तिदार को एंजॉय कर सकता था। लेकिन हमने इसको तर्क किया, हमने एक अपनी शनाख्त की तरफ आए कि नहीं, हमने कौम को एक शनाख्त देनी है, हमने कौम को वो प्लेटफॉर्म देना है जिसमें हमारा अपना झंडा होगा, जिसके स्टेज से कौम की बात होगी, जिसके सामने सुनने वाले भी अपने मजहब के लोग होंगे। और ये मेरा मकसद सिर्फ हम मजहब की बुनियाद पे सियासत नहीं कर रहे, मैं ये नहीं कह रहा हम रिलीजन कार्ड नहीं खेल रहे, लेकिन वजह यह है चूंकि हम एक बहुत ही पिसे हुए लोग हैं, बहुत ही कमजोर लोग हैं, जो ना ही हम बहुत फाइनेंशियली बहुत मजबूत है, ना पॉलिटिकली। तो हमें एक अपनी आइडेंटिटी की जरूरत है, एक बावकार सियासी प्लेटफॉर्म की जरूरत है जिस पे हम खड़े होकर अपने हकूक की बात करें, और उस प्लेटफॉर्म पे हम पाकिस्तान की माइनॉरिटीज का वोट बैंक जो है उसको कायल करें कि आप इस प्लेटफॉर्म पे आएं, आप इस प्लेटफॉर्म के जरिए अपनी वोट की ताकत का इस्तेमाल करें, और फिर उसके जरिए हम जो पाकिस्तान की बड़ी पार्टी हैं उनको अट्रैक्ट कर सकते हैं, उनको मुतासर कर सकते हैं। वरना अगर हम अपने नाज़मीन, चेयरमैन और इलाके के काउंसलर के जरिए या अपने इलाके के चौधरियों के जरिए या अपने इलाके के बड़े बड़े जमींदारों के कहने पे वोट डालते रहे, या जो मखसूस सीटें लेने वाले जो दुमछल्ला बैठे हुए हैं कशकोल पकड़ के, उनके कहने पे हम बिकते रहे, या हम 12-12, 14-14 कुर्सियों के, प्लास्टिक की कुर्सियों के 10-10, 20-20 हजार पे वोट डालते रहे, तो हमारी कोई वैल्यू नहीं बनेगी, बल्कि इससे हमें बेशुमार नुकसान होगा। मुझे माजरत के साथ गुलबाज भाई और एजाज भाई, आप लोगों ने अगर कोई सवाल पूछने हो तो ये मेरा सवाल है, उसके बाद फिर आप पूछ सकते हैं। अकमल भाई, हमारी कम्युनिटी में जो हमारे लीडर्स हैं, जो पार्लियामेंट में अभी हैं या थे, उनका कद काट जो है उसका अंदाजा मुझे हैरत होती है और बड़ी शर्मिंदगी होती है। अभी मैं आपको बताता हूँ, जैसे हमने जूम मीटिंग में, मैं नाम ले देता हूँ, एजाज आलम अगस्तिन साहब ने मुझे वादा किया, उन्होंने कहा जी वाटसन मैं आऊँगा उस मीटिंग में, और 2-3 दिन तक मेरी उनकी चैट जो है व्हाट्सएप पर चलती रही, लेकिन वो मीटिंग में नहीं आए। हो सकता है मजबूरी हो, मसरूफ हो गया। मेरे कहने का मकसद ये है सिर्फ कि कहीं अगर चंद लोग दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से सर जोड़कर बैठे अपनी कम्युनिटी के लिए, तो क्या हमारे इन लीडर्स की ये जिम्मेदारी नहीं बनती? हम यहाँ पर यूरोपियन पार्लियामेंट में, डच पार्लियामेंट में, जो पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए हैं ताकतवर अदारों के लोग, इनसे मीटिंग करके इनसे बातचीत कर लेते हैं, लेकिन हमारे जो पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, उनसे हमारी मुलाकात होना या उनसे हमारी बात होना बड़ी मुश्किल होती है। अगर हो जाए तो बहुत मुश्किल होती है, अपने लोगों के लिए कठिन नहीं होते ये। और मुझे नहीं लगता कि कोई इस वक्त कोई इतना ताकतवर होगा कि अगर वो कहीं कोई प्रोटेस्ट कॉल करे तो कोई 10-20 हजार लोग उसके पीछे चले जाए। तो ये बड़ी शर्मिंदगी की बात है। इस पर आप छोटा सा कमेंट करके बताएं मुझे कि क्या जो मैं कह रहा हूं, अगर मैं गलत हूं तो प्लीज मुझे दुरुस्त कीजिए, कि मेरे दिल में, यहाँ पर बैठा हूं मैं, और हम चूंकि हमारा डायरेक्ट वास्ता नहीं है उनके साथ, तो हमें नखरे दिखाते हुए अच्छे नहीं लगते। तो मैंने अपने घर का गटर नहीं खुलवाना उन्होंने को, मैंने अपने छोटे भरा पुलिस का थाने तो नहीं पहुंचवाना पाकिस्तान के। तो अगर हम उनको नहीं कायल कर पाते तो पाकिस्तान के जो मसीह हैं हमारे, वो बहन भाई जो गरीब हैं, जो मुश्किलात में, ये कहाँ उनकी सुनते होंगे? जी बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त है, मैं मुत्फिक हूँ आपसे। बिल्कुल इनका कद काट क्या होना है, ये तो सियासी बौने हैं, सॉरी टू से। इनके तो अपने फंड अपने इलाकों में नहीं, जो डेवलपमेंट के फंड है वो जो इनके प्रमोटर होते हैं, जो इलाके में जिनके ये पाँव पकड़ के असेंबलियों में पहुंचते हैं, जिनका दुमछल्ला बन के पाँव उनके इलाकों में लगते हैं। ये तो बहुत इस्तेसाल करते हैं। और देखिए बस
یہ خانہ پوری ہے اور کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے. سارا ان کا سارا ٹرنیور جو ہے وہ اپنے آقاؤں کو خوش کرتے گزر جاتی ہے اور ان کے کام حلقوں میں کرتے ہیں, ان کے کام اپنی قوم کی تو کچھ سنتا نہیں. بلکہ میں نام تو نہیں لینا چاہتا, لیکن بعض اوقات جب ہم اپنے ایشوز پہ بات کرتے ہیں, ہارڈ لائن لیتے ہیں, تو ہمیں ایسے دوست مشورہ دیتے ہیں کہ چھوڑیں, آپ کیا کرتے ہیں, آپ آئیں مطلب پارلیمنٹ میں بیٹھیں, انجوائے کریں, آپ یہ کیا مطلب روڈ کی سیاست پہ آپ یقین رکھتے ہیں. تو اس طرح کے ہمیں بھی پیغام ان لوگوں کی طرف سے آتے ہیں کہ چھوڑیں آئیں, آپ کو کسی فلاں لیڈر سے ملوا دیتے ہیں, فلاں لیڈر سے ملوا دیتے ہیں, آپ فلانا گروپ منارٹی ونگ جوائن کر لیں, یہ کر لیں. لیکن ہمیں اب وقت, یہی تو تب میں نے میٹنگ میں کہا تھا کہ اب وقت کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی پولیٹیکل آئیڈینٹی بنائیں اور ایسے لوگ ان کو تیار کر کے اسمبلیوں میں بجوائیں جو کسی بھی لالچ کے, کسی بھی عہدے کے لالچ کے, پیسے کے لالچ پہ کے بغیر, جن کی کو پولیٹیکل ویژن ہو, جن کا کوئی قد کاٹ ہو, جو لوگوں میں سے نکل کے ہیں, جن کے پیچھے ایک سٹرگل ہو, جن کے پیچھے ایک ہسٹری ہو, تاکہ وہ قوم کے حقوق کے لیے بات کریں, وہ ایشوز پہ بات کرنے سے مت ڈریں. میں نے وہ لیڈر بھی دیکھے ہیں اسمبلیوں میں جو بعد میں فیس بک پہ اپنے تقریروں کی اپلوڈ کر کے لوگوں کو سناتے ہیں. وہ تب تقریر کرتے ہیں اسمبلی میں جب 5 یا 6 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. ان کی اتنی جرت نہیں ہوتی یا انہیں موقع بھی نہیں ملتا, اور وہ کبھی پروٹیسٹ بھی نہیں کرتے کہ اسمبلی کے بھرے ہوئے اجلاس میں جب سارے لوگ موجود ہوں تب وہ سپیچ کریں. وہ جب چند لوگ رہ جاتے ہیں, 5-10 لوگ اسمبلی میں بیٹھے رہ جاتے ہیں, مشکل سے کورم بھی نہیں پورا ہوتا, تو تب وہ بات کرتے ہیں اور پھر ہمیں دھوکہ دینے کے لیے وہ ویڈیو اپلوڈ کر دیتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت سخت ضرورت ہے کہ ہم اپنی اکٹھے ہو کے ہم ایسے لوگ پیدا کریں, ایسے نوجوان لیڈر یا جن کی گرومنگ ہوئی ہو, جن کی پولیٹیکل ویژن مضبوط ہو, وہ پہنچے. تو پھر آئی ہوپ سو کہ وہ بات کریں گے اور تبدیلی ضرور آئے گی. میں یہاں پر تھوڑا سا اپڈیٹ کرنا چاہتا ہوں آپ کو. ہم نے جو زوم میٹنگ کی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نے وہ میٹنگ کر لی اور ہم سو گئے. آگے کی پلاننگ بھی ہے, اور ایک پلاننگ جو بین الاقوامی حوالوں سے ہے, جیسے آپ لوگ ہیں, ہم لوگ مل کے میٹنگز کریں گے اور اسٹریٹجی بنائیں گے. ایک پلاننگ جو ہے وہ ہم ہالینڈ کے حوالوں سے کرتے ہیں. تو میں گلباز بھائی سے درخواست کروں گا کہ تھوڑا سا اس کے اوپر بتائیں ہمیں کہ ہم نے ایک میٹنگ کے لیے ہال کا بندوبست کر رہے ہیں, پلاننگ کر رہے ہیں. اس حوالے سے گلباز بھائی پلیز اگر کچھ اپڈیٹ ہے آپ کے پاس تو بتائیے گا. مائک کھولیے اپنا سر. ہاں جی کھول لیا. ہاں جی, اس کے بارے میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا ہال ملے جس میں ہم لوگ 150 لوگ اکٹھے ہو کر لائے عمل تیار کر سکیں کہ ہمیں یہاں پہ یورپ میں بیٹھ کے, ہالینڈ میں یا بیلجیم کے دوستوں کو ساتھ دے کر آگے کے لیے کیا لائے عمل تیار کرنا چاہیے. ابھی میری پروگرام شروع ہونے سے پہلے اجاز بھائی سے بھی بات ہو رہی تھی, واٹسن صاحب سے بھی. اس دن بھی میں نے یہی کہا تھا کہ یہ جو ایشو ہے جو قرآن پاک کو جلایا گیا ہے, اس کے بارے میں بھی ہمیں اس کو بھولنا نہیں چاہیے, کیونکہ اب آج ہی میں نے خبروں میں سنا ہے کہ فرائیڈے کو دوبارہ پی ٹی آئی اس بارے میں وہ کر رہی ہے, ایک پروٹیسٹ کر رہی ہے. تو میری یہ تجویز تھی کہ ہم کچھ پادری صاحبان کو اور کچھ سیاسی اور سماجی کارکن ہم ایک ڈیلیگیشن لے کر جائیں اور وہ جا کر پاکستان ایمبیسی میں اس واقعوں کو کنڈیم کریں, اور ساتھ یہ بھی برابر کریں کہ جیسے قرآن پاک ایک مقدس کتاب ہے, اسی طرح بائبل بھی ایک مقدس کتاب ہے, اس کو بھی اتنا احترام دیا جانا چاہیے. تو اس کے بارے میں ہمارے جو یہاں کے سینئر پاسٹر ایرک سرور صاحب ہے, انہوں نے ایک ویڈیو کا پیغام بھی جاری کیا ہے اس بارے میں. تو میرا اس میٹنگ میں یہ بھی ہم کریں گے کہ اس بارے میں کوئی ہم ڈیلیگیشن تیار کریں. اور دوسرا یہ جیسے یہ ہو رہا ہے کہ جو ہمارے جو سیاسی پاکستانی کرسچن ہیں وہ مسلمانوں کے ساتھ, پارٹی کے ساتھ الائنس کر کے آگے چلتے ہیں. تو یہ بھی اب بڑا مشکل ہو گیا ہے کہ ہم اپنے بلبوتے پہ, ہمارے جو سیاسی لیڈر ہیں وہ اپنے بلبوتے پہ الیکشن کریں, کیونکہ الیکشن کے اخراجات بہت ہوتے ہیں. تو انہیں کہیں نہ کہیں جا کر مختلف پارٹیوں سے الائنس کرنا پڑتا ہے. تو یہ ناممکن نہیں ہے کہ وہ خود کر سکتے ہیں. گزرے سالوں میں جب ہم پاکستان میں تھے تو
جو کرسچن پارٹیاں تھیں وہ اپنے بلبوتے پہ وہ لوگ الیکشن لڑتے تھے، جو قومی اسمبلی والے ہوتے تھے پورے پاکستان میں اپنی تحریکیں بھی چلاتے تھے. تو یہ ساری باتیں ہم جلد سے جلد ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایک میٹنگ کی جائے، اور جو پاکستان میں جو مسیحیوں کے ساتھ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے، جو واقعات ہو رہے ہیں، اس کے بارے میں بھی ہمیں بات چیت کرنی چاہیے کہ اس کے لیے اس کو روکنے کے لیے ہم کیا لائے عمل تیار کر سکتے. پروٹیسٹ کرنا ہے یا ہم نے کہیں جا کے درخواست دینی ہے یورپین یونین میں یا ڈچ پارلیمنٹ میں یا پاکستان ایمبیسی میں یا اور جو ادارے ہیں ہیومن رائٹس ہے یا یونائٹڈ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے یا اور جتنے بھی جو ادارے ہیں. تو ہم اس بارے میں وہ مطلب 7 جولائی کی میٹنگ کے بعد مطلب جو یورپین لوگ ہیں، ہم لوگ ابھی اس میں ٹھنڈے نہیں ہوئے لیکن ہم سرگرم ہیں. تو میں امید کرتا ہوں اسی طرح جو ہمارے پاکستان میں جو ہمارے بھائی جو ہمارے ساتھ میٹنگ میں تھے، تو میں امید کرتا ہوں وہ بھی کچھ نہ کچھ اپنی قوم کے بارے میں کچھ سوچ رہے ہوں گے اور کچھ کریں گے. جی سر. بہت شکریہ گلباز بھائی، آپ نے بڑی اچھی وہ کیا ہے. واقعی ہم لوگ خاموش نہیں بیٹھے. ہال کے لیے آپ بھی کوشش کر رہے ہیں، میں بھی کوشش کر رہا ہوں. خدا نے چاہا تو ہمیں جلد ہال ملے گا اور ہم پھر اس کو اناؤنس کریں گے. اعجاز بھائی، آپ کے پاس کوئی سوال ہو، کوئی بات ہو، پلیز. جی، کیونکہ پاکستان میں سویڈن کے واقعے کو لے کے جو جمعرات کو قرارداد پیش ہوئی قومی اسمبلی میں، سب سے پہلے تو میں اس قرارداد کی مذمت کرتا ہوں. اس کے بعد جمعے کو حکومت کی سرپرستی میں جو تماشا کیا گیا اور اس کے نتیجے میں بائبل مقدس کی بے حرمتی کی گئی، صلیبوں پاک صلیب کی بے حرمتی کی گئی، میں اس کی مذمت کرتا ہوں. اسی طرح سے یورپین اقوام متحدہ میں ایک قرارداد پیش کی گئی اور پاس کی گئی ہے جس کی 28 ملکوں نے حمایت کی. تو میں شدید الفاظ میں اس قرارداد کی مذمت کرتا ہوں. ان ملکوں کی مذمت کرتا ہوں جنہوں نے جس کے حق میں ووٹ دیا، اور میں امریکہ کو اور یورپین یونین کو سلوٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے اس قرارداد کی مخالفت کی. میں ان ملکوں کو بھی سلوٹ کرتا ہوں جنہوں نے اس کی ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا. کیوں؟ اس لیے کہ مذہب ایک خوبصورت چیز ہے اور تمام مذاہب کا پیغام امن ہے. لیکن اگر کوئی ایک مذہب دنیا کو ڈرانے، دھمکانے اور دبانے کے لیے ان چیزوں کو استعمال کر رہا ہے تو ہم سب کو مل کر اس کا راستہ روکنا چاہیے اور اس کی مذمت کرنی چاہیے. نہ کسی ایسی قرارداد کو پیش ہونے کی ضرورت تھی، نہ پاس ہونے کی ضرورت تھی، بلکہ یہ جو اسلامو فوبیا کا جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ہمیں اس پروپیگنڈے کی بھی مذمت کرنی چاہیے اور اس کو روکنا چاہیے، کیونکہ دنیا میں کوئی اسلام سے خوفزدہ نہیں ہے. لیکن اگر مسلمان قتال کے لیے اسلام کو پیش کر رہے ہیں کہ تم ہماری مانو اور ہماری اطاعت میں آؤ ورنہ ہم دنیا کا قتل عام کریں گے، دہشت گردی پھیلائیں گے، تو پھر یقیناً دنیا کے لیے اسلام فوبیا نہیں ہے، مسلمان اس کو فوبیا بنا کے پیش کر رہے ہیں. تو ہمیں ان تمام نیگیٹو رویوں کی مذمت کرنی چاہیے اور ان کا راستہ روکنا چاہیے. جہاں تک کسی بھی ایمبیسی میں ڈیلیگیشن لے کر جانے کا معاملہ ہے تو ہمیں ایمبیسی میں ڈیلیگیشن لے کر ضرور جانا چاہیے اور واضح کرنا چاہیے کہ حکومت نے اس کی آڑ میں جو دوسرے مذاہب کی توہین کرنے کا بندوبست کیا وہ قابل مذمت ہے. جو صلیبوں کی بے حرمتی ہوئی پاک صلیب کی، وہ قابل مذمت ہے. اور پھر اس بات کو دوبارہ دہراؤں گا کہ مذہب ایک خوبصورت چیز ہے. ہمارے مسلمان بھائیوں کو نہیں چاہیے کہ مذہب کو دنیا کو دبانے، دھمکانے اور دبانے کے لیے استعمال کریں. تھینک یو. بہت شکریہ اکمل بھائی. میرا خیال ہے کہ ہم سب بھی اس حوالے سے بڑے ہمارے تحفظات ہیں، ہمارے خدشات ہیں صلیب کے حوالے سے، کیونکہ ہم بطور مسیح کبھی بھی کسی بھی مذہب کی توہین کا تصور نہیں کر سکتے. اور قرآن تو، اور آپ کو معلوم ہے کہ قرآن جلانے والا جو بندہ ہے وہ مسیح نہیں تھا، نہ وہ سویڈش تھا، وہ عراقی تارکین وطن تھا ایک. اب اس کا خمیازہ ہماری پاکستان میں ہماری جو لوگ ہیں ان کو بھرنا پڑا. جو اعجاز بھائی نے بات کی، اقوام متحدہ کے جنیوا میں ایک میٹنگ ہوئی، پاکستان نے اس بل کو منظور کروایا، یہ ساری خبریں. اور اس حوالے سے بھی
दोपहर को जब मुझे पता लगा था, मैंने इसके ऊपर कुछ थोड़ा काम किया। मैं हॉलैंड के अपने दोस्तों को, क्योंकि यूरोपियन मैटर्स हैं तो इनको हम यहाँ पर देख रहे हैं। आप अपने हवाले से आपके जहन में आप कोई तजवीज़ देना चाहते हैं कि हमें क्या करना चाहिए? जैसे एजाज भाई ने अपनी बात की, गुलबाज भाई ने एक तजवीज़ दी, हम आपस में बैठ के तो ये करेंगे, लेकिन अगर आपको लगता है कि हमें ये भी करना चाहिए, कोई तजवीज़ ऐसी, तो आप बताएं, हम कोशिश करेंगे अगर हमें समझ आती, प्लीज़। जी बिल्कुल, ये दुरुस्त बात है और मैं मुत्फिक हूँ कि ये नहीं है कि कोई एक शख्स अगर कोई चाहे वो नीम पागल ही हो, चाहे वो कोई भी हो, वो अगर किसी मज़हब की एक उसके इनफरादी फेल होता है तो उसको आप पूरी एक कौम के साथ, पूरे एक जो दुनिया का सबसे बड़ा मज़हब है उसके साथ जोड़ के और आप एक राह निकालें उन लोगों की मजहबी दिलाजारी करने की, पाक सलीब को जलाएं, तो ये बिल्कुल गलत है। मैंने अपने तौर पे एक दिन हमारी जो डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन फैसलाबाद है तो उसने प्रोटेस्ट की कॉल दी थी। मैं बज़ाते जानबूझ के वहाँ पे प्रोटेस्ट में शामिल हुआ उनके साथ, और मैंने देखा कि वो लोग जो हमारे प्रेसिडेंट थे बार के और सेक्रेटरी, उनको भी ये पता नहीं था और वो भी कह रहे थे जी हम इंजील पाक का बड़ा एहतराम करते हैं और इनको भी नहीं करना चाहिए। तो मैंने उनको रोका वहाँ पे, मैंने कहा रुकें, ठहरें। और वो ये जो फैसलाबाद का सिटी 41 चैनल है वहाँ पे लाइव भी चला। मैंने कहा बात सुने, इसमें मसीहों का कोई तलक ही नहीं है। आपको जो कहते हैं कि जहालत इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है, तो जिन लोगों को ये बगैर सोचे समझे, जिस मुल्क में बगैर कोई रिसर्च किए, बगैर हकायक को जाने हम जो लोग चढ़ दौड़ते हों, उनके लिए ये बात इस तरह पे लेवल पे समझाना जरा मुश्किल होता है। लेकिन हमें बहरहाल बहसीयत कौम जहाँ पे भी हम जा सकते हैं, वो चाहे अक़वाम मुत्तहिदा में जाएं, चाहे यूरोपीय यूनियन में जाएं, चाहे हम एम्बेसी में जाएं, और वहाँ पे बात बतानी चाहिए। और माइनॉरिटीज अलायंस पाकिस्तान ने 11 अगस्त को, जो हम हमेशा इस दफा तीसरी बड़ी जो हम डी चौक में रैली की अनाउंसमेंट हमने कर दी है, हम इस दफा करेंगे और इसको हम इस हवाले से देख रहे हैं कि हम डी चौक में खड़े होकर बताएंगे इस कौम को कि ये ज्यादती आप कर रहे हैं। ठीक है, हम आपके साथ थे, हमारा इसमें कोई तलक नहीं था, लेकिन इसके आड़ में अगर आप हमारे मजहबी अकायद का कि उसको पामाल करें, आप बाइबल मुकद्दस को जलाएं, आप हमारा जो आज़ादी का सिंबल है, जो निजात का सिंबल है यानी सलीब, उसकी आप बेहुरमती करें, तो हम उसकी भी इजाज़त नहीं दे सकते। तो ये बात हम कोशिश कर रहे हैं कि हम लोगों को मोबिलाइज करें और 11 अगस्त को एक बड़ा इज्तिमा करें, जिस तरह हम कोशिश करते हैं हर साल। पिछली दफ़ा भी हमने की, इस दफ़ा भी हम कोशिश कर रहे हैं कि एक दफ़ा फिर पूरी कुव्वत के साथ, और खुसूसी तौर पर मैंने अपने दोस्तों को हदायत की है कि हम जो गुज़श्ता पीडीएम के दौरे हुकूमत में जो हमारे साथ जो ज़्यादतियाँ हुई हैं, जो अक़लीतों के हवाले से ये काम नहीं हो सका, उसको भी हम ज़रूर उस पे भी बात करेंगे। और इन चीज़ों का एक फेडरल में बैठ के हमारी कोशिश है कि पूरे पाकिस्तान से तमाम सियासी रहनुमाओं को से गुजारिश की जाए, जो माइनॉरिटीज़ के लिए काम करते हैं, समाजी कारकुनों को बुलाया जाए और जो ग्रास रूट लेवल पे काम करने वाले हैं, कोशिश की जाए कि एक बड़े इज्तिमा में हम अपने हकूक़ की एक दफ़ा फिर आवाज़ उठाएं। तो मैं आपसे भी अपील करता हूं कि आप इस हमारी जो कॉल है इसको ऑन करें, हमारा साथ दें, चाहे सोशल मीडिया के ज़रिए, चाहे दुआओं के ज़रिए, जिस फोरम पे भी आप हमारी हेल्प कर सकते हैं आप ज़रूर कीजिए, ताकि हम एक पूरे पाकिस्तान में कुव्वत बन के, और जो 11 अगस्त जो हमारे नाम से मंसूब है माइनॉरिटीज़ डे, हम वहाँ पे बताएं कि पाकिस्तान में हमें वो कायदे-आज़म का एजाज भाई जानते हैं कि 11 अगस्त 1995 में शहबाज भट्टी साहब ने ये सिलसिला शुरू किया और वहाँ से फिर हमने वो जब पावर में आए तो उसको दिन मुकर्रर कर दिया। तो हम इस दिन पे ना सिर्फ अपने हीरोज को खराजे तहसीन पेश करते हैं, और करना भी चाहिए क्योंकि हिस्ट्री में उनको जगह नहीं मिलती, तो इस तरह के मौकों पे हम उनकी खिदमात को सराह सकते हैं। और दूसरे नंबर पे जो हमारा इस्तेसाल होता है उसके खिलाफ भी हम बात कर सकते हैं। तो इट्स अ डे टू सेलिब्रेट एंड टू प्रोटेस्ट फॉर आवर राइट्स। बहुत शुक्रिया अकमल भाई, मजा आया आपके साथ गुफ्तगू करके और हमने जिन इशूज पर बात की। नाज़रीन, हमने आज एक कोशिश की, जैसे कि हमने बताया कि जूम मीटिंग के बाद उस मीटिंग का एक तसलसल हमने अपने जो बाकी लीडर्स हैं उनसे हमने बैठकर बात करनी है और हमें समझने की जरूरत है कि हमें क्या करना चाहिए और एक दूसरे से सीखना है। आज आपने देखा एजाज भाई ने बड़ी अहम बातें की, गुलबाज भाई ने एक प्लानिंग दी, उसके बाद फिर अकमल भाई से हमने बहुत कुछ सीखा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए
اور اگر ان حوالوں سے یعنی یونٹی کے حوالوں سے آپ کوئی کامنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کامنٹ کر سکتے ہیں. سنجیدہ کامنٹ جو ہے اس کو ہم لیں گے. تو ملیں گے آپ سے اگلے پروگرام میں. بہت شکریہ. خدا حافظ. تھینک یو.